जब तक हम कश्मीरी, आजाद कश्मीरी, हम खुद आगे नहीं बढ़ेंगे, हम ये नहीं कहेंगे कि वो मकबूजा कश्मीर भी हमारा है और ये कश्मीर भी हमारा है, तो इंशाल्लाह फिर कुछ बनेगा। और ये मैं आज मुबारकबाद पेश करता हूँ। देखें यहाँ पे काफी लोग थे, किसी को नहीं पता था कि आज 5 फरवरी यूं यकजहती कश्मीर मनाया जा रहा है, लेकिन अशरफ अली अशरफ साहब इस बात को मुबारकबाद के मुस्तहिक है कि ये इधर से कम लाए लोगों को, यहाँ पे लोग इकट्ठे हुए, तो यहाँ पे कई लोगों को पता चला कि यार आज यूं यकजहती कश्मीर पूरे मुल्क पाकिस्तान में मनाया जा रहा है। मैं हाफिज अशरफ अली अशरफ साहब को, मुनीर अहमद कादरी साहब को, इनके साथ जुमला जो है उलमाए कराम है और दोस्त अल्लामा मुफ्ती अब्दुल वकील चिश्ती ज़ियाई साहब हैं, इनको मुबारकबाद पेश करता हूँ। और हमारी दुआएं कश्मीरों के साथ हैं, हम इंशाल्लाह कश्मीरों के साथ हैं और हमेशा ऐसे ही हम जो है ना कोई भी बंदा हो जो कश्मीर के लिए रैली निकाले या कश्मीर के लिए किसी जलसे का मतलब हमें कोई भी दावत दे, तो इंशाल्लाह हम अपनी सियासत से हट के कि हम फलां पार्टी से हैं फलां पार्टी से हैं, इन चीज़ों से हट के सबसे पहले हम मुसलमान हैं, फिर हम कश्मीरी हैं। मुसलमान और कश्मीरी होने के नाते कश्मीरियों से मोहब्बत का सबूत दें। अल्लाह पाक आप सबको सलामत रखे। मैं इसी पर इख्तिताम नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बअदु फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। इन्नल्लाहा व मलाइकतहु युसल्लूना अलन नबी या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लू अलैहि व सल्लिमू तस्लीमा। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मद व अला आलि व अस्हाबि सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मद व बारिक व सल्ली अलैहि। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यिदी या रसूलल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या हबीबल्लाह। आज के इस अजीम प्रोग्राम में, यौम यकजहती कश्मीर के इस प्रोग्राम में जितने भी अहबाब तशरीफ़ लाए, आप तमाम अहबाब मुबारकबाद के मुस्तहिक हैं। एक दो बातें करके इजाज़त चाहूँगा। सबसे पहले तो ये कि आप देखें कि बाज़ औक़ात कहीं पर जो ताल्लुक़ होता है वो रंग की वजह से होता है, कहीं पर ताल्लुक़ नस्ल की वजह से होता है, कहीं पर ताल्लुक़ बिरादरी की वजह से होता है, कहीं पर ताल्लुक़ इलाकाई वजह से होता है। तो मकबूजा कश्मीर के मुसलमानों के साथ जो हमारा सबसे बड़ा ताल्लुक़ है वो किसी और वजह से नहीं, वो ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह की बुनियाद पर है। और यही वो ताल्लुक़ है जो सबसे मजबूत ताल्लुक़ है। और इसी ताल्लुक़ की बुनियाद पर एक मुसलमान अपने दूसरे मुसलमान के गम को समझ सकता है। और इसी मुतालिक हुजूर नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान मुबारक भी है कि मुसलमान एक जिस्म वाहिद की तरह है कि एक जिस्म के एक हिस्से में जब दर्द होता है तो सारा जिस्म बेचैन हो जाता है। तो इसी ताल्लुक़ की ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह ताल्लुक़ की बुनियाद पर जो ये ताल्लुक़ कायम होता है, वो जो रिश्ता कायम होता है, तो चाहे अगर मशरक़ के अंदर एक मुसलमान पर जुल्म हो रहा हो तो मगरिब के अंदर जो दूसरा मुसलमान होता है वो बेचैन हो जाता है और अपने उस मजलूम मुसलमान भाई की मदद के लिए वो कोशिश करता है और जो कुछ उससे हो सकता है वो कोशिश करने के लिए तैयार हो जाता है। और यही वजह है, इसी ताल्लुक़ को देखते हुए आज दुनिया भर के अंदर मुसलमान हमारे मकबूजा कश्मीर के मुसलमानों के साथ इदारे यकजहती कर रहे हैं। अब ये अलग बात है कि हमें उस तरह के हुक्मरान न मिले कि जो ईमान के एतबार से और अमल के एतबार से इतने अजीम होते, जो सलाहुद्दीन अय्यूबी और नूरुद्दीन जंगी के कदम नक्शे कदम पर चलकर जिहाद का ऐलान करते और कश्मीर आजाद हो जाता। दोस्तों याद रखें, सिर्फ नारे लगाने से कश्मीर आजाद नहीं होगा, सिर्फ 5 फरवरी को सिर्फ प्रोग्राम कर देने से कश्मीर आजाद नहीं होगा। जब तक के हमारे सीनों के अंदर वो जज्बा जिहाद हमारे सीनों के अंदर मजबूत नहीं होगा और जब तक जिहाद नहीं किया जाएगा उस वक्त तक कश्मीर आजाद नहीं हो सकता है। तो जब यही वो जिहाद है, मुसलमानों के पहले खलीफा नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के खलीफा अव्वल सैयदना सिद्दीक़ अकबर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने भी अपने पहले खुतबा खिलाफत के अंदर ये फरमाया था कि मुसलमान अगर जिहाद को छोड़ देंगे तो जिल्लत उन पर मुसल्लत हो जाएगी। तो जब जज्बा जिहाद मुसलमानों के अंदर, मुसलमान हुक्मरानों के अंदर यह जिहाद का जज्बा बेदार रहेगा और अपने मुसलमान भाइयों के लिए जब मुसलमान हुक्मरान जिहाद का ऐलान करेंगे वो पहुंचेंगे बाद में इंशाअल्लाह अल्लाह कामयाबी पहले अता फरमा देगा। तो ये जज्बा जिहाद जब तक मुसलमान नौजवानों के सीनों के अंदर, मुसलमान हुक्मरानों के सीनों के अंदर जब तक ये जज्बा जिहाद बरकरार रहेगा अल्लाह इज्जत अता फरमाएगा। दुनिया के अंदर मुसलमान को जो इज्जत मिलती है वो जिहाद की वजह से मिलती है, इसी जज्बा जिहाद की वजह से मिलती है। तो कश्मीर आज़ाद होगा इंशाअल्लाह, इसी जिहाद के जरिए आज़ाद होगा। अब हमें सोचना ये है,
ہمیں دیکھنا یہ ہے کہ اس مشن کو لے کر جو کوئی جماعت چل رہی ہے اس جماعت کا ہم نے ساتھ دینا ہے. تو اس مشن کو لے کر کون سی جماعت چل رہی ہے آپ سارے جماعتوں کا منشور پڑھ لیں. الحمدللہ تاریخ لبیک کا پاکستان کے جو امیر سے انہوں نے یہ کہا تھا کہ ہمارا سب سے بڑا مشن یہ ہے, ہمارا ارادہ یہ ہے کہ جب تاریخ کی حکومت آئے گی انشاءاللہ ہم اپنے کشمیری بھائیوں کے لیے جہاد کا اعلان کریں گے اور جہاد کر کے ہم اپنے کشمیری مظلوم مسلمان بھائیوں کی مدد کریں گے. لبیک یا رسول اللہ. بعد الحمد و صلات لائے کے ساتھ عزت و احترام معزز مکرم حاضرین و سامعین, ہم سب آج کے اس دن میں اپنے مقبوضہ کشمیر کے مسلمانوں سے اظہار یکجہتی کے لیے یہاں پہ جمع ہوئے ہیں. 90 کی دہائی سے لے کر آج تک یہ دن مقبوضہ کشمیر کے مظلوم مسلمانوں کے ساتھ اظہار یکجہتی کے طور پر منایا جاتا ہے. لیکن افسوس اس بات کا ہے کہ جب بھی ملک پاکستان میں کوئی بندہ آ کر اعلیٰ کرسی پہ بیٹھتا ہے تو وہ یہ بات تو ضرور کرتا ہے کہ ہم اس بات کو اقوام متحدہ تک لے کے جائیں گے, لیکن بعد میں جا کر جب اسے ہڈی دی جاتی ہے تو وہ اس ہڈی کے پیچھے لگ کے مظلوم کشمیریوں کے حقوق سے پیچھے ہٹ جاتا ہے. میں اس موقع پر سوشل میڈیا کے ذریعے آج کا یہ جو ہمارا مختصر سا یہ پروگرام ہے, ہم حکومت پاکستان سے اس چیز کا مطالبہ کرتے ہیں کہ جو آج سے پہلے ہمارے قائد حضرت علامہ مولانا حافظ خادم حسین رضوی رحمت اللہ تعالی علیہ نے یہ کہا تھا کہ حکومت وقت جہاد کا اعلان کرے اور جہاد کے اعلان کے بعد جو سب سے پہلا بندہ آگے فرنٹ لائن پہ جائے گا, قبلہ امیر مجاہدین رحمت اللہ تعالی علیہ نے فرمایا تھا کہ وہ حسین کے خاتم کی یہ ویل چیئر ہوگی کہ میں سب سے پہلے آگے بڑھ کے مقبوضہ کشمیر کے مظلوم مسلمانوں کے لیے اپنی جان کا نذرانہ پیش کروں گا. الحمدللہ العظیم تحریک لبیک وہ واحد جماعت ہے. آج کے اس دور میں آپ دیکھ رہے ہیں کوئی شیعہ جماعت کو برا کہہ رہا ہے, کوئی اہل حدیث کو برا کہہ رہا ہے, کوئی دیوبندیوں کو برا کہہ رہا ہے, کوئی بریلویوں کو برا کہہ رہا ہے, لیکن تحریک لبیک وہ واحد جماعت ہے جس میں شیعہ لوگ بھی موجود ہیں, جس میں اہل حدیث بھی موجود ہے, جس میں دیوبندی حضرات بھی موجود ہے. اس کی وجہ کیا ہے کہ ہمارے قائد نے تو سبق دیا تھا کہ آپس میں لڑنا جھگڑنا نہیں, ہم سب نے متحد ہو کر دوسروں کے خلاف جہاد کرنا ہے. آج اگر آپ اس چیز کا اندازہ لگائیں, دور جانے کی ضرورت نہیں, ہمارے گھروں میں ہماری اولاد سکول کی تعلیم حاصل کر رہی ہے. آج سکول کے نصاب سے جہاد کی آیات کو نکالا جا رہا ہے, جہاد کے چیپٹر کو نکالا جا رہا ہے, اور ہماری قوم کے بچوں اور بچیوں کو ناول پڑھنے کے لیے دیے جا رہے ہیں. کسی انگریز کی حقیقت سے آشنا ہونے کے لیے اسے درس دیا جا رہا ہے. جب تک سکول کے نصاب میں جہاد کی آیات موجود تھی, رسول اللہ کی حدیث موجود تھی, بچے بچے کے دل میں, بوڑھے اور جوان کے دل میں جہاد کا جذبہ موجود تھا. آج بھی کشمیر صرف اقوام متحدہ میں مسئلہ جا کے رکھنے سے آزاد نہیں ہو سکتا. یہ اسی صورت میں ہو سکتا ہے جب اعلیٰ سطح سے آواز سرکاری طور پر جہاد کی آئے گی. اور الحمدللہ ہم اس چیز کا یہ اعلان کرتے ہیں کہ سب سے پہلے صرف نعروں کی حد تک نہیں, لبیک والے میدان عمل میں آ کر سب سے پہلے اپنی جانوں کا نذرانہ پیش کریں گے. اللہ کریم جتنے بھی مقبوضہ کشمیر میں ہمارے چھوٹے بڑے شہید ہوئے, اللہ ان کی شہادتوں کو قبول فرما کر
اللہ مقبوضہ کشمیر کے مسلمانوں کو آزادی کی نعمت سے مالا مال فرمائے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ۔ آج میرا کشمیر چل رہا ہے تو کوئی پوچھنے والا نہیں ہے۔ صبح شام میری ماں کی چادریں چھینی جاتی ہیں، میری بہنوں کی عزتیں لوٹ کی جاتی ہیں۔ کشمیر کے گلی چوراہوں میں میرے دوستوں، میرے بھائیوں کا خون عام کیا جاتا ہے، لیکن اقوام عالم کے سروں پر جو تک نہیں رینگتی۔ میں پوچھتا ہوں کہ کشمیریوں نے جرم کیا کیا ہے؟ اگر کینیڈا میں کسی مسجد پہ حملہ ہو جائے، کسی بازار میں حملہ ہو جائے تو پوری یورپی چوری اکٹھی ہو جاتی ہے، لیکن آج 2 سال سے بے بس کشمیری اپنی زندگی اور موت کی کشمکش سے لڑ رہے ہیں، جذبہ جہاد کو جہاد کر رہے ہیں۔ صرف ان کا قصور اتنا ہے کہ وہ آزادی مانگ رہے ہیں۔ میں کہوں گا ہندوستان سے کہوں گا، میں کہوں گا ان غداروں سے کہوں گا کہ آج کشمیر مانگتا ہے کسی اس خالق کو جو اپنی تلوار سے قطرہ قطرہ کر دے گا، کسی اس طارق کو جو کشتیوں کو جلا دے گا اور سمندر کو ہلا کے رکھ دے گا۔ آج کشمیر مانگتا ہے کسی اس محمد بن قاسم کو جو اپنی بہن کی آواز پہ آئے گا اور کشمیر کو آزاد کروا کے رکھ دے گا۔ میں ان بے حس لوگوں سے، ان بے حس حکمرانوں سے یہ بات کہوں گا کہ مسئلہ کشمیر جو ہے وہ صرف اور صرف مذمت سے نہیں بلکہ ہندوستان کی مرمت سے حل ہوگا۔ جب تک اعلان جہاد نہیں ہوگا، جب تک ہم لوگ جہاد کے لیے باہر نہیں نکلیں گے، اس وقت تک اقوام عالم کو یہ خبر نہیں ہوگی کہ کشمیر کا مسئلہ کیا ہے۔ جو حکومت آتی ہے وہ ایک نیا ڈرامہ کرتی ہے کہ ہم کشمیر کا مسئلہ لے کے جا رہے ہیں۔ کیا 70 سالوں سے آپ لوگ دین پہ جا رہے تھے جو اب مسئلہ پیش کیا جا رہا ہے؟ میرے بچے یتیم ہو گئے ہیں، میری مائیں بیوہ ہو گئی ہیں، میری بہنوں کی عزتیں لوٹی جا رہی ہیں، لیکن اقوام عالم خاموش ہے۔ میں لعنت بھیجتا ہوں ایسے انصاف پر، میں لعنت بھیجتا ہوں ایسے انصاف کی کرسی پر جہاں جس کا کوئی اپنا مرے تو مرتا رہے لیکن اس کو ڈر سے مس نہ ہو۔ میں سوچتا ہوں کہ وہ لوگ کب تک کعبے غفلت تک سوئے رہیں گے۔ میں آخر میں اس شعر سے اجازت چاہوں گا، ہندوستان سن لو، انڈیا سن لو، امریکہ سن لو، کشمیر کشمیریوں کا ہے، کشمیر کا ذرہ ذرہ کشمیریوں کا ہے۔ ارے دودھ مانگو گے تو کھیر دیں گے، کشمیر مانگو گے تو چیر دیں گے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ سامعین کافی وقت ہو چکا ہے، اٹھ کے اب بزم جہاں کا اور ہی انداز ہے، مشرق و مغرب میں تیرے دور کا آغاز ہے۔ الحمدللہ ہم مسلمان ہیں، اور اللہ پاک قرآن حکیم کے اندر فرماتا ہے کہ تمہیں کیا ہو گیا ہے کہ کمزور مرد، عورتیں، بوڑھے اور جوان مظلومی کی حالت کے اندر تمہیں پکار رہے ہیں اور تم ان کی مدد کے لیے نکلتے نہیں ہو۔ سامعین محترم، یقیناً ہمارا ایمان ہے کہ ہم اگر مسلمان کی مدد کے لیے میدان عمل کے اندر نکل کر اپنی جان کا نذرانہ پیش کریں گے تو یہ عارضی زندگی ختم ہوگی، ہمیشہ کی زندگی اللہ پاک ہمیں عطا کرے گا۔ اگر شہید ہو جائیں گے تو ہمیشہ کے لیے اللہ کا قرآن کہتا ہے وَلَا تَقُولُوا لِمَن يُقْتَلُ فِي سَبِيلِ اللَّهِ أَمْوَاتٌ، اس کو مردہ نہ کہو جو اللہ کے راستے میں مر چکا ہے۔ بل احیاء عند ربهم یرزقون، اللہ کے ہاں وہ زندہ بھی ہے اور اسے رزق بھی دیا جاتا ہے۔ اور زندہ ہو جاتے ہیں جو مرتے ہیں تیرے نام پر، اللہ اللہ موت کو کس نے مسیحا کر دیا۔ ہماری میدان جہاد کے اندر جا کر جان کا نذرانہ پیش کرنا جاویدانی زندگی کے لیے یہ ایک حسرت اور آرزو ہوتی ہے مسلمان کی، اور جس کے دل میں جذبہ جہاد نہ ہو وہ مومن نہیں، وہ منافق ہوتا ہے۔ اللہ کے محبوب نے فرمایا جس کے دل میں جذبہ جہاد نہ ہو وہ مومن نہیں، وہ منافق ہے۔ اور اس سے بڑھ کر اور کون سا موقع آئے گا؟ اتنے عرصے سے وہ مسلمان ہمیں پکار رہے ہیں، وہ مائیں بہنیں بچیاں ہمیں پکار رہی ہیں۔ ایک مسلمان کی، ابھی آپ نے سنا، ایک مسلمان عورت کے پکارنے پر اگر محمد بن قاسم آ کر پورے سندھ کو فتح کرتا ہے تو اتنی ہزاروں لاکھوں ماؤں بہنوں بچیوں کی قربانیاں، جوانوں کی قربانیاں، کیا اب بھی ہم پر جہاد فرض نہیں؟ بس کمزوری اور ناکامی اسی لیے ہے آج تک ہم نے اپنے ہی ہاتھوں سے ایسے حکمران نامزد کیے کہ جن کے دلوں میں جذبہ جہاد نہیں تھا۔ اب وقت آ چکا ہے کہ ایک تحریک آ چکی ہے
اس کو بھی اگر ہم ضائع کر دیں گے اور اس کا ساتھ نہیں دیں گے تو اسی طرح پستے چلے جائیں گے۔ اللہ ہمیں ان لوگوں کا ساتھ دینے کی توفیق عطا فرمائے کہ جن کے دلوں میں جذبہ جہاد ہے اور جو جہاد کے ذریعے کشمیر کو آزاد کرائیں گے۔ اللہ ہم نے قدم دل میں سکھنے انہی لوگوں کا ساتھ دینے کی توفیق عطا فرمائے۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔ الحمد للہ وکفا والسلام علی عباده الذین اصطفى اما بعد اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم ولا تهنوا ولا تحزنوا وانتم الاعلون ان کنتم مؤمنین صدق اللہ العظیم اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد وبارک وسلم۔ اے خاصان رسول وقت دعا ہے، امت پہ تیری آ کے عجب وقت پڑا ہے، عزت ہے نہ دولت نہ فضیلت نہ ہنر ہے، ایک دین ہے باقی وہ بھی بے برگ و نوا ہے۔ ایک ہوں مسلم حرم کی پاسبانی کے لیے، نیل کے ساحل سے لے کر تاب خاکے کاشغر۔ حمد و ثنا کے بعد قابل کا جملہ دوستو بھائی بزرگوں، آپ نے مجھ سے قبل علماء کرام کی، دوست احباب کی نہایت ہی دل کو ہلا دینے والی، جوش اور جذبہ پیدا کرنے والی گفتگو کو سماعت کیا۔ جیسا کہ آپ نے سنا کہ صرف باتوں سے کام نہیں ہوتا، پاکستان کو آزاد ہوئے، آزاد کشمیر کو آزاد ہوئے 75واں سال تقریباً مکمل ہونے کو ہے، اگست میں تقریباً مکمل ہو جائے گا۔ تو آپ دیکھتے ہیں کہ یہ نعرہ لگایا جا رہا ہے، آج بھی آپ سنیں گے شام کو ٹی وی پہ، تو یہ ہوگا ہم کشمیریوں کے ساتھ کھڑے ہیں، کشمیریوں کے ساتھ کھڑے ہیں، کشمیر کے ساتھ کھڑے ہیں۔ اب کھڑے ہیں تو نظر کیوں نہیں آتے کدھر کھڑے ہیں ہم؟ اگر کھڑے ہی رہیں گے تو پھر کشمیر آزاد کیسے ہوگا باتوں سے؟ تو جس طرح آپ نے سنا، میں نے آپ کو آیت بھی سنائی جو کہ ہم مسلمان ہیں، اور آپ دیکھ رہے ہیں کہ ہمارے جب بھی ہم کوئی بات کرتے ہیں تو قرآن و سنت سے ہٹ کے نہیں کرتے، اور جب تک ہم دین پہ نہیں آئیں گے اور اپنے دلوں کے اندر ایمان کو مضبوط نہیں کریں گے، جذبہ جہاد پیدا نہیں کریں گے جو ہمیں اللہ کے نبی نے دیا، جو مولا علی کا عمل ہے، جو خالد بن ولید کا عمل ہے، جو صدیق اکبر، عمر فاروق، عثمان غنی، نور الدین زنگی اور دیگر ہمارے اسلاف و اکابرین کا عمل ہے، اس عمل کو نہیں دہرائیں گے تو باتوں سے تو کچھ نہیں ہوتا۔ پلیٹ میں سامنا کھانا رکھ کے بندہ 1000 مرتبہ ورد کرے، سامنے کیا پڑا ہوا ہے؟ کھانا پلیٹ میں پڑا ہے، ورد کرے کوئی بندہ تسبیح لے کے 1000 دانوں کی، اور یوں پڑھے میں کھانا کھاؤں گا، میں کھانا کھاؤں گا، میں کھانا کھاؤں گا، میں کھانا کھاؤں گا، اس طرح 1000 مرتبہ پڑھے۔ دوستو بھائیو بتاؤ بزرگوں، کیا کھانا پیٹ میں جائے گا؟ پیٹ بھر جائے گا؟ اس طرح ورد کرنے سے بات نہیں بنتی۔ یہ ورد ہو رہا ہے 75 سال سے، اور 1990 میں یہ قرارداد پاس ہوئی کہ آج کے دن کو یوم یکجہتی کشمیر کے حوالے سے منایا جائے گا۔ تب سے لے کر 10 اور 32 سال ہونے لگے ہیں، ہر سال یوم یکجہتی کشمیر منایا جاتا ہے، حوالے کے پل پہ ہاتھوں کی زنجیر بنائی جاتی ہے، ریلیاں نکالی جاتی ہیں، ٹی وی پہ بیانات کی بھرمار ہوتی ہے، اخبار پورے کے پورے ہزاروں اخبار چھپتے ہیں، ہر اخبار کے جتنے صفحات ہوتے ہیں سارے اس نعرے سے بھرے ہوتے ہیں، کشمیر پاکستان کی شاہ رگ ہے۔ اب شاہ رگ اگر ہو واقعی سچ میں اور اسے ہم مانے دل سے شاہ رگ، تو شاہ رگ 2 سال ہو کے بند ہے۔ جس طرح کوئی دوست بتا رہے تھے ابھی تھوڑی دیر پہلے، رابع البشر صاحب کہہ رہے تھے کہ لاک ڈاؤن لگا ہے۔ دیکھیں ہمارا بتائیے تھا کہ ابھی آج یوم یکجہتی کشمیر کا دن ہے، کسی دوست بھائی نے یہ نہیں گوارا کیا کہ تھوڑی دیر کے لیے میں دکان بند کر کے کھڑا تو ہو جاؤں، حاضری تو لگا لوں۔ بازار سے ہم اعلان کرتے کرتے آئے ہیں، جمعے پہ قرب و جوار کی جتنی مساجد ہے تقریباً ہنس چوکی سے لے کر دربنگ تک، کڑولیے تک، مستانہ گلی، ہر مسجد میں اعلان ہوا کل ہوگا۔ تو یہ کسی پارٹی کی بات نہیں ہے۔ جب ہمارا یہ حال ہے کہ ہم ایک ہی نہیں ہیں تو کشمیر کیسے آزاد ہوگا؟ جب ہم دکان نہیں بند کر سکتے کشمیر آزاد ہو جائے گا؟ سوچنے کی بات ہے۔ تو ہمیں ایک ہونا پڑے گا، اتفاق و اتحاد ہونا پڑے گا، ایمان کو مضبوط کرنا پڑے گا، اور میں نے کہا ایک ہوں مسلم حرم کی پاسباں، ہم سارے ایک ہیں، اور نبی علیہ السلام فرماتے ہیں سارے مسلمان ایک جسم کی طرح ہیں۔ جسم کے کسی حصے میں درد ہو پورے جسم کو درد ہوتا ہے۔ اگر یہ سچ ہے اور ہم ایک ہیں، پھر کشمیر میں 2 سال سے ان کی مسجدیں بند ہیں، جمعہ بند ہے، عید بند ہے، اجتماع ریلی بند ہے، کالج یونیورسٹی بند ہے، بازار میں جانا بند ہے، بالکل محصور ہو کے رہ گئے ہیں۔ اگر ہماری دکان 3 دن بند ہو جائے تو ہم چیخ پڑتے ہیں۔
ये थोड़ा सा कोई ऐलान हो जाता है ये चीज बंद करनी है और रोड ही बंद हो जाए तो फौरन लाठी चार्ज हो जाती है, दुकान बंद हो गई है और लोगों को तकलीफ हो गई है। तो वो जो हमारे मुसलमान कश्मीरी हैं 2 साल से घरों में मैसूर हैं, औरतों की असमत दरी होती है। बर्मा में हमारे मुसलमान बहनों और भाइयों के जिंदू को उनकी खलड़ियां उतार कर उनके कबाब बनाकर खाए गए, कोई टस से मस नहीं हुआ। इसी तरह फलस्तीन में रोज हमारी बहनें चीखती हैं और जब उन माओ बहनों की बातें बंदा सुनता है, सुबह सुबह 7 बजे नूरे सारे प्रोग्राम लगता है तो बाई चांस मैंने वो ऑन किया टीवी तो उसमें वो हमारी बहन बात कर रही थी, उलमा भी थे, तो वो रो रही थी और उसका रोना यकीन माने सुन के हम भी रो पड़े कि वो रो रो के कह रही थी कि ये कब जागेंगे, ये कब तक ऐसा करेंगे। और तकरीबन मुझे यकीन है, मैंने बार बार सोचा ये कोरोना क्यों आया, तो मेरे दिल में बार बार इस बात ने दस्तक दी, दिमाग से दिल से आवाज आई कि इसलिए है कि कश्मीर के मजलूम मुसलमानों बहनों भाइयों बुजुर्गों दोस्तों को 2 साल से उन्होंने बिल्कुल कोरोना की तरह अंदर बंद करके रखा है। उनकी बददुआएं लगी तो पूरी दुनिया में ये कोरोना की एक लहर और ये कैफियत बनी, चाहे सच है झूठा पर है तो मुसीबत पड़ी हुई है और पूरी दुनिया इससे सब डर के घबरा के तो क्या कैफियत बनी हुई है, फौरन सारा कुछ बंद कर दिया जाता है। एक कीड़े से, एक वायरस से, एक ना नजर आने वाली चीज से हम कितने डर गए, क्या याद करेंगे हम, और ये सारी उनकी बद्दुआ है। यकीनन हम पैगाम देते हैं गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान, गवर्नमेंट ऑफ आजाद कश्मीर, और जहाँ तक हमारी बात पहुँच सकती है हम बात ही कर सकते हैं, हमारे पास और कोई ताकत तो है नहीं और इतनी कमजोर ताकत है बजाय कि देखें हमने सबको दावत दिया है तो हम कितने देखें जमा हुए, दुकान किसने बंद कर दी है, क्या कश्मीर आजाद होगा? क्या यही होना चाहिए मुसलमान के लिए? अल्लाह के हुक्मों पे फिर जुमा भी नहीं होता जब दिल में ईमान न हो, नमाज भी नहीं होती जब ईमान सलाम हो। तो ईमान इस बात का नाम है कि जब हमें कोई पुकारे हक और सच के लिए, किसके लिए? हक और सच के लिए, जात के लिए नहीं। तो ये नहीं देखना चाहिए कौन है, सच कह रहा है तो साथ उसके हो जाए। मोहम्मद बिन कासिम एक हमारी बहन की फरियाद पे निकले थे और जब वो निकले तो बसरा और कूफा की खवातीन ने घर घर जाके सबको दावत दी और उनके लिए जिहाद के लिए जब साजो सामान जमा किया तो पूरे का पूरा बैतुल माल औरतों के जेवरात से भर गया, इस कदर कुर्बानी दी। और जब चले थे तो 5000 थे और जब बसरा के करीब पहुंचे तो 12000 का लश्कर हो चुका था। लोग यूं शामिल होते गए कि 5000 का लश्कर 12000 में बदल गया। अभी देखिए थोड़ी देर पहले कुछ ज्यादा लोग थे लेकिन आधा घंटा गुजरा, थक गए और फौरन खाली हो गया। तो किधर को किधर, अगर अपने भाइयों के लिए हम घंटा नहीं निकाल सकते तो क्या करेंगे? इसलिए दोस्तों भाइयों बातें तो बहुत हैं जो बहुत सारी की जा सकती हैं। बंदा बयान करे तो रोता है, सुने तो रोना आता है कि क्या हो रहा है। तो पैगाम यही है कि हम सब दुआ भी करें और कोशिश भी करें अपने कश्मीर के भाइयों के लिए ताकि जल्द आज़ादी का सूरज तुलू हो। तो ये कोशिश से होगा, ये मेहनत से होगा और जज्बा जिहाद से होगा। बातों से कभी कश्मीर आज़ाद नहीं होता। जिस तरह आदिल लतीफ़ ने कहा ना कि मजम्मत करारदाद मजम्मत से नहीं बल्कि हिंदू की मरम्मत से वो आज़ाद होता है। जिस तरह हमारे मुसलमान मैदान जिहाद में जाकर उनकी मरम्मत करते थे, करारदादें पेश करते करते अक़वाम मुत्तहिदा में करारदाद पेश नहीं की गई थी। आप देखते हैं कि अगर अंग्रेजों का, यहूदियों का कोई कुत्ता मर जाए, अब देखिए कलबोश उनको आज़ाद कराने के लिए हमारी हुकूमतें करारदादें पेश कर रही है और दूसरा दिन था उसको एक ही दिन में उन्होंने चाय के कप पिलाकर आज़ाद कर दिया था। और हमारा छोटा सा मासूम बच्चा या हमारे दरबांग के कुछ बच्चे दरबार पे या पता इस्लाम करने गए, ये तो बाई चांस बॉर्डर पार कर गए थे, कितनी मुश्किल से मिले थे। और एक छोटा सा बच्चा जो 10-12 साल का है उसने बॉर्डर पार कर दी भूले से, जिस तरह ये जगह है तो हद बंदा पार कर जाए, उन्हें वो गिरफ्तार कर देते और 10-10 साल तक वहीं वो बूढ़े होके मर जाते, उन्हें छोड़ा नहीं जाता। इधर इतना बड़ा दुश्मन आया, उसे चाय के कप पिलाकर आज़ाद कर दिया गया। देखा करें दोस्तों भाइयों, ये सारी बातों का हमसे पूछा जाएगा कि हम किसका साथ दे रहे हैं, किसके साथ चल रहे हैं, क्या कर रहे हैं, ये हमसे जरूर पूछा जाएगा। जो हक और सच पे उसका आप साथ दिया करें चाहे कोई भी हो, और जो गलत जाए अगर अब्बा जान भी हो तो बताया जाए कि अबू जान इस काम में आपके साथ तावन नहीं कर सकता, क्योंकि अल्लाह का हुक्म है अच्छे कामों में तावन करो और गुनाह के कामों में तावन न करो। इसलिए दोस्तों भाइयों बुजुर्गों, आज यौम यकजहती कश्मीर के हवाले से पूरी दुनिया में प्रोग्राम हो रहे हैं
तो हमने भी अपनी हाजिरी पेश करने की कोशिश की, अगरचे हमारी इस बात से उन्हें शायद कोई फर्क न पड़े, लेकिन कम से कम हम ये तो कह सकते हैं कि या अल्लाह हमारे बस में यही था कि आवाज़ बुलंद करना, बाजार में सबको दावत देना, तो हमने अपने जो हमारे बस में था वो हमने कर दिया। तो बस अपनी अपनी हाजिरी पेश करनी होती है। किसी के पास ताकत है, किसी के पास ज़्यादा है, किसी के पास कम है। हमारे पास ये माइक होता है, आवाज़ पहुँचाते रहते हैं और इंशाअल्लाह तादम आखिर पहुँचाते रहेंगे। लेकिन याद रखें, कुरान का कुलिया है, कुरान का कानून है, अल्लाह का फरमान है, अल्लाह के नबी की हज़ारों हदीसों का मफहूम है कि जज्बा जिहाद और जिहाद की वजह से ही मुसलमान जो है वो फातेह बनता है, हुक्मरानी करता है, ऊपर रहता है, उसकी मदद होती है। और जब वो चूड़ियाँ पहन ले, हाँ वो और बच्ची रो रही थी ना, तो वो बाकायदा टीवी पे चूड़ियाँ लेके आई थी और कह रही थी ये मैं चूड़ियाँ मुसलमान हुक्मरानों के लिए लेके आई हूँ। वो बच्ची चूड़ियाँ लेके आई हुई थी कि वो चूड़ियाँ पहन लें। हम औरतें होके लड़ रही हैं और ये खाली करारदादें पास कर रहे हैं। तो करारदादें मजम्मत से नहीं बल्कि उनकी मरम्मत से ही कश्मीर आज़ाद हो सकता है। सूखे नारों से, खुश्क नारों से, खाली बातों से, सूखी तकरीरों से नहीं। इसलिए हमारे दिल में ये जज्बा इजाद कब पैदा होगा? जब हम दीन को पढ़ेंगे, ये बातें सुनेंगे। तो हमारी हम जो स्कूल में पढ़ाते हैं और 34-35 साल मुझे भी पढ़ाते होंगे, तो सारा कुछ देखा किताबों के अंदर जो होता है, क्योंकि हर किताब को हम पढ़ाते हैं और मुसलसल यही काम होता है। तो आज से 5-6 साल पहले इस्लामियात 10th 9th 8th 6th इनमें जो जिहाद की आयात थी, उन आयतों को निकाल दिया गया। निकाला किसने? हमारी गवर्नमेंट ऐलान कर दिया है। और उन्हें कहता कौन है? रिमोट उनका किसके पास है? कंट्रोल सारा उनूद और यहूद के पास। वो कहते हैं निकालो। क्यों? कि अगर मुसलमानों के अंदर जज्बा जिहाद पैदा हो गया फिर हमारी खैर नहीं है। इसलिए फिर वैसे ऐसे हरबे इस्तेमाल करते हैं। हमारा तमाम जो निसाब है उनके कंट्रोल में, हमारे टीवी के तमाम चैनल्स उनके कंट्रोल में। यहाँ तक कि अब पता नहीं क्या क्या करेंगे। ये कुछ नया सिस्टम है कि हम पूरा हमारा जिस्म भी शायद उनके कंट्रोल में चला जाए। इसलिए वो सारी साजिशें करते हैं, करते रहेंगे। अल्लाह ने कुरान में बता दिया कि ये यहूद और ये नसारा तुम्हारे कभी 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 दोस्त नहीं हो सकते। ये रब ने फरमाया। अब बड़े से बड़ा कोई अपनी तहकीक पेश करे, बातें पेश करे, हम नहीं मान सकते। तो रब कहता है ये तुम्हारे दोस्त हो नहीं सकते। इस दिन की दोस्ती पे धोखा नहीं खाना चाहिए। लेकिन अफसोस वो ये बातें पढ़ेगा तो दोस्ती नहीं करेगा ना। उनसे तल्लुकात तोड़ने का हुक्म नहीं है, तोड़ कर सकते हैं, लेकिन जब वो हमारे दीन के खिलाफ बात करें फिर ताल्लुक भी तोड़ दिए जाते हैं। फिर ऐलान जंग होता है, ऐलान जिहाद होता है। मुसलमान वैसे नहीं लड़ता। वैसे तो चूंटी को भी हम नहीं मारते, तिनका भी नहीं तोड़ते। जहाँ इंडिया के हजारों हिंदू रहते हूँ, हम उनका इसी तरह हिफाजत करेंगे जैसे अपने भाई की करते हैं, बल्कि उससे भी बढ़ के, ताकि वो कलमा पढ़े। लेकिन जब दीन के साथ टक्कर लगाएंगे, हमारे मुल्क के खिलाफ बात करेंगे, तो फिर हम चुप करके बैठे रहे, फिर चूड़ियाँ पहन लेनी बेहतर होती है। इसलिए हमारे अंदर जज्बा जिहाद होना चाहिए। बच्चों को भी इस राह पे लगाएं, खुद भी कि हम वो काम करें जो अल्लाह और अल्लाह के रसूल ने हमें दिए। इंशाल्लाह इसी में हमारी कामयाबी। इख्तिलाफात भुला के, आपस की रंजिशें भुला के, आपस की दुश्मनियां भुला के, आपस के सारे तफर्रकात को मिटा के एक हो जाएं। एक हूँ मुस्लिम हरम की पासबानी के लिए, नील के साहिल से लेकर ताब खाके काशगर। हम एक हो जाएंगे। तो जब एक हो जाएंगे तो फिर इंशाल्लाह हम एक मुट्ठी की तरह, मुक्के की तरह मजबूत हो जाएंगे। लेकिन जब बिखरे रहेंगे तो उंगलियों की तरह कमजोर रहेंगे। इसलिए जरूरत इसी बात की अल्लाह ताला मुझे और आप सबको हमेशा हक और सच पे कायम रखे, हक सच का साथ देने की तौफीक अता फरमाए, हक सच पर ईमान वाली मौत अता फरमाए। अल्लाह हमारे मुल्क कश्मीर, रियासत कश्मीर को जल्द आज़ादी अता फरमाए। पाकिस्तान के हुक्मरानों को भी होश के नाखुन अता फरमाए ताकि वो होश करें। और हम सारे, हमें ऐसे अल्लाह हुक्मरान अता फरमाए कि जो इन जज्बात से सरशार हो। अल्लाह ताला हम सबका हामी और नासिर हो। तमाम दोस्तों, आपका जितनी देर तक खड़े रहे, ये आपकी अपने भाइयों के लिए कुर्बानी है और उनकी मोहब्बत में आप खड़े हैं। एहसान तो नहीं किया, तो ये होना चाहिए। क्योंकि अब 15 मिनट घंटा अगर उनके लिए हम खड़े नहीं हो सकते तो फिर क्या मुसलमानी हमारी होगी। इसलिए ये जज्बात आपके सारे, अल्लाह ताला इनको सलामत रखे। और ये अल्लाह रसूल की बारगाह में बाकायदा इनको रिकॉर्ड किया जाता है, इनको महफूज किया जाता है। और अगर सच्चे दिल से हम आए तो इंशाल्लाह कदम कदम पे सवाब मिलेगा। ये कोई लालच मतलब की बात नहीं है। ये चीज भी हमारे ईमान का हिस्सा है। अगर ये ईमान और दीन के मुताबिक न होती तो कम से कम हम इस मैदान में आप कम से कम न जमा होते और आपको दावत न देते। तो मतलब है हमने हर मुसलमान के साथ